बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। जो लोग मैयत को कुरान पाक पढ़ कर बख्शते हैं वो लोग हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान ज़रूर सुन लें। इसालो सवाब के लिए अगर कुरान पढ़ा जाए तो मैयत को सवाब होता है या नहीं। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्र मुबारक के पास खड़े होकर फरमाया कि मुहतरम नाज़रीन, अगर इसालो सवाब के लिए कुरान पढ़ा जाए तो मैयत को इसका सवाब होता है या नहीं। बाज़ उलमा तो कहते हैं कि सवाब इसी का होता है जो इसने अमाल किए हैं। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्र मुबारक पर खड़े होकर फरमाया कि इस शख्स के लिए दुआ करो क्योंकि इस शख्स से अभी सवाल जवाब होंगे। हज़रत सैयदना अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, हम अपने मुर्दों के लिए दुआ करते हैं और इनकी तरफ से सदका और हज करते हैं, क्या इन्हें इसका सवाब पहुंचता है? सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्हें इसका सवाब पहुंचता है और वो इससे ऐसे ही खुश होते हैं जैसे तुम में से कोई शख्स तोहफे से खुश होता है। नाज़रीन, मुसलमानों को इसाले सवाब करना एक ऐसा ही आसान नेकी है जिसके लिए ना तो रकम खर्च करने की ज़रूरत होती है और ना ही इसके लिए ज़्यादा मशक्क़त उठानी पड़ती है। इसाले सवाब का मुतालबा हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है। मोमिनीन की रूहें बरोज़ ईद, बरोज़ अशूरा, 10 मुहर्रमुल हराम, रजब के महीने के पहले जुम्मतुल मुबारक और शब बरात को अपने घर के बाहर खड़ी रहती हैं और कहती हैं, आज की रात हमें इसाले सवाब की नीयत से सदका करके हम पर मेहरबानी करो, अगरचा एक रोटी ही सही, क्योंकि हम इसके मोहताज हैं। अगर घर वाले इसाले सवाब ना करें तो वो हसरत के साथ लौट जाती हैं। किसी भी नेकी का इसाले सवाब करते हुए जितने मुसलमान मर्द और औरत आज तक जो मौजूद हैं और जितने क़यामत तक आने वाले हैं, इन सब को इसाले सवाब करें। ऐसा करने वाले को तमाम मोमिनीन, मोमिनात, अव्वलीन और आखिरीन सब की गिनती के बराबर सवाब मिलेगा। हज़रत सैयदना हमाद मक्की रहमतुल्लाह अलैह का बयान है कि एक रात में मक्का मुकरमा के कब्रिस्तान में सो गया। ख्वाब में देखा कि कब्र वाले हल्का दर हल्का खड़े हैं। उनसे पूछा गया कि क्या क़यामत कायम हो चुकी है? उन्होंने जवाब दिया, नहीं। बात दरअसल ये है कि हमारे एक मुसलमान भाई ने सूरत इखलास पढ़कर हमें इसाले सवाब किया था। हम 1 साल से इसका सवाब तकसीम कर रहे हैं। इसके अलावा क्या नफल नमाज का सवाब मरहूमीन को दे सकते हैं? मुसलमान जो भी एक काम करे, ख्वाह वो फ़र्ज़ हो या नफल, मसलन नमाज, तलावत, कलमा तैयबा, दुरूद शरीफ, रोज़ा, हज, ज़कात, सदका और खैरात वगैरह, इसका सवाब दूसरे फोशुदा को इसाले सवाब कर सकता है। इसाले सवाब करना वाज़िह तौर पर कुरान और हदीस से साबित है। फुक़हा कराम के मुताबिक इसाले सवाब के तरीक़ों में से एक तरीक़ा अपने मुसलमान भाइयों के लिए दुआ करना भी है, क्योंकि इसाले सवाब भी मैयत को नफ़ा बख्शता है और दुआ भी इसी मकसद के लिए होती है। चनाचा अपने से पहले गुजर जाने वाले मुसलमान भाइयों के लिए मग़फ़िरत की दुआ करने वालों के मुतालिक इरशाद बारी ताला है तर्जुमा, और वो जो उनके बाद आए अर्ज़ करते हैं, ऐ हमारे रब, हमें बख्श दे और हमारे भाइयों को जो हमसे पहले ईमान लाए। इस आयत मुबारका के तहत तफसीर रियाज़ में है कि जान लो कि इन आयात ने मुसलमानों की तमाम कस्मों का इस्तराब कर लिया। इसे इसलिए कि मोमिनीन या तो महाजिरीन हैं या इंसार, या वो लोग हैं जो इनके बाद हुए, और बयान फरमाया कि महाजिरीन और इंसार के बाद जो लोग हुए इनकी शान ये होनी चाहिए कि पहले लोग यानी महाजिरीन और इंसार को दुआए खैर और रहमत के साथ याद करें, और जो शख्स ऐसा ना करे बल्कि माज़अल्लाह इन्हें बुराई के साथ याद करे तो वो बहुक्म आयत करीमा नेक मुसलमानों की तमाम इक़साम से खारिज है। कुरान शरीफ में मुर्दों के लिए इसाले सवाब के तरीक़े बताए गए हैं। इनमें से जिस तरीक़े को अंजाम करेगा मुर्दे को सवाब मिलेगा, और अगर कोई शख्स सब तरीक़े बजा लाए तो वो और बेहतर है। जब मुसलमान दुआ करे तो इससे ये कसद करे कि जो लोग हमसे पहले सबका बिल ईमान हुए हैं, यानी जो लोग इसके ज़माने से रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने मुबारक तक इंतकाल कर चुके हैं, तो इसमें तमाम गुज़श्ता मुसलमान दाखिल हो जाएंगे। कुरान शरीफ में
مردوں کے لیے ایصال ثواب کے مختلف طریقے بتائے گئے ہیں۔ ان میں سے جس طریقے کو انجام کرے گا مردے کو ثواب ملے گا۔ مغفرت کی دعا کرنا۔ قرآن شریف کی آیت نے مردوں کے لیے ایصال ثواب کے طریقے کو بہت صاف طور پر واضح کر دیا کہ مسلمانوں پر نہ صرف مستحق بلکہ واجب ہے کہ گزشتہ مسلمان خصوصاً اپنے آباء و اجداد علماء کرام کے ایصال ثواب کے لیے ان کی مغفرت کی دعا کیا کرے، مرحومین کی طرف سے صدقہ کرنے اور انہیں اس صدقے کا اجر ملنے کے متعلق بخاری شریف کی حدیث پاک میں ہے، ایک شخص نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ میری ماں اچانک فوت ہو گئی ہے اور میرا گمان ہے اگر وہ کچھ بات کر سکتی تو وہ صدقہ کرتی، اگر میں ان کی طرف سے کچھ صدقہ کروں تو کیا انہیں اجر ملے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاں ملے گا۔ حضرت سیدنا سعد بن عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بے شک سعد کی والدہ کا انتقال ہو گیا ہے، ان کے لیے کون سا صدقہ افضل ہوگا؟ ارشاد فرمایا پانی۔ تو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک کنواں کھودا اور کہا یہ سعد کی ماں کے لیے ہے۔ نفل نماز کا ثواب بھی ایصال کیا جا سکتا ہے، جیسے کہ سنن ابن ابی داؤد میں ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حج کو جانے والوں سے فرمایا تم میں سے کون مجھے اس چیز کی ضمانت دیتا ہے کہ وہ مسجد اشعار میں میرے لیے 2-4 رکعت نماز پڑھ کر اس کا ثواب مجھے بخشے گا۔ اس حدیث سے یہ بھی معلوم ہو رہا ہے کہ مبارکہ مقامات پر عبادت کرنا، نماز ادا کرنا زیادہ ثواب ہے اور بدنی عبادت کا ثواب دوسروں کو دینا بھی جائز ہے۔ ہر نیکی کا ثواب ایصال کیا جا سکتا ہے۔ ایصال ثواب کا کوئی خاص طریقہ شریعت میں مقرر نہیں ہے، نہ اس میں کسی دن کی قید ہے، نہ کسی خاص ذکر کی پابندی ہے اور نہ قرآن کریم کو ختم کرنا ضروری ہے، بلکہ جو نفلی عبادت مالی سہولت ہو سکے اس کا ثواب میت کو پہنچایا جا سکتا ہے۔ نفلی اعمال کا ثواب مردہ اور زندہ دونوں کو بخشا جا سکتا ہے اور یہ مردوں کو بلا شک و شبہ پہنچتا ہے۔ ایصال ثواب کا مختصر طریقہ یہ ہے کہ نفلی عمل کرنے کے بعد صرف یہ نیت کر لے، یعنی دل میں یہ کہہ دے یا اللہ اس عمل کا ثواب فلاں فلاں شخص تک پہنچا دے۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والے مسلمانوں کے لیے ایصال ثواب کی دعا کرنا بھی درست ہے، بلکہ ایصال ثواب میں تمام مومنین اور مومنات کی نیت کرنا اور زیادہ بہتر ہے۔ ظہر، مغرب اور عشاء کے نفل میں اگر یہ نیت کر لی جائے کہ محرمین کے ایصال ثواب ہو جائے تو کوئی حرج نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو اپنے بھائی کو نفع پہنچا سکے تو چاہے کہ اسے نفع پہنچائے۔ ایصال ثواب یعنی قرآن مجید یا درود شریف یا کلمہ طیبہ یا کسی نیک عمل کا ثواب دوسرے کو پہنچانا جائز ہے۔ فرض و نفل سب کا ثواب دوسروں کو پہنچایا جا سکتا ہے۔ زندوں کے ایصال ثواب سے مردوں کو فائدہ پہنچتا ہے۔ محترم ناظرین، آئیے سب اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں، آپ آمین ضرور کہیے اور ہاتھ اٹھائیے، ہو سکتا ہے ہم میں سے کسی ایک کی دعا قبول ہو جائے۔ یا اللہ ہم سب کو اپنی حفاظت میں محفوظ رکھ۔ یا اللہ جو بھی مسلمان غم، دکھ، درد، پریشانی میں مبتلا ہیں ان کی تمام غم، دکھ، پریشانیوں اور تکلیفوں کو دور فرما۔ یا اللہ ہم سب پر اپنا کرم نازل فرما۔ اے اللہ جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما اور جن کے روزگار ہیں ان کے رزق میں برکت نازل فرما۔ اے اللہ ہمارے رزق کی تنگی کو دور فرما۔ اے اللہ جو لوگ بے اولاد ہیں ان کو اچھی اور نیک اعمال کرنے والی اولاد عطا فرما۔ اے اللہ ہم سب کو بخش دے۔ اے اللہ ہم میں سے جن کے والدین، والد یا والدہ میں سے کوئی دنیا سے چلا گیا ہے ان کی قبر کو جنت کا باغ بنا دے، کرور کرور میں جنت کی نعمتیں عطا کر۔ اے رب کریم انہوں نے ہم پر بڑی مہربانیاں کی ہیں، اب وہ تیری رحمت کے حوالے ہیں۔ اے اللہ اپنی رحمتوں کی بارش ان پر نازل فرما۔ جن کے والدین حیات ہیں ان کو درازی عمر بالخیر عطا فرما، ان کا سایہ ان کے بچوں پر تا دیر قائم و دائم فرما۔ اے اللہ ہمارے بہن بھائیوں کو بخش دے، سب کے بیوی بچوں کو بخش دے، ہمارے محرمین کو بخش دے، آمین
ناظرین کمنٹس باکس میں آمین ضرور لکھیے گا. جزاک اللہ.